अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ 360 के नए मौजू के साथ मैं हूं अब्दुल कादिर। नाज़रीन का 2000 केस के हवाले से कहा जा रहा है कि 2000 केस की अपडेट बताई जाए कि 2000 केस ख़त्म हो चुका है या अभी भी चल रहा है। क्या केस की इस वक्त नौयत है, क्या केस इस वक्त भी जो है वो केस में जो आगे क्या होगा, इस पर भी बात करेंगे। दूसरा जो है आज से एक हफ़्ता पहले इसी पीर के दिन जो है यहाँ पे 2000 आई थी और अदालत में पेश हुई। उसके बाद मेडिकल कराने के लिए कहा गया। उसके बाद बुध के दिन जो है वो फैसला आया कि 2000 अपनी मर्ज़ी से जहाँ जाए रह सकती है। तो आज इस केस के हवाले से बात करेंगे। वालिदैन को अभी भी जो है वो कोई कानूनी रास्ता है जो वालिदैन उनसे मिल सकते हैं या वालिदैन उनके जो है वो रास्ते में कई मुलाकात हो सकती है। इस पूरे मामले पे आज बात करने के लिए हमने जो है वो बुलाया है हमारे साथ हमेशा की तरह शाहिद हुसैन साहब, जो बोल न्यूज़ के रिपोर्टर भी हैं, कोर्ट रिपोर्टर हैं, सीनियर रिपोर्टर हैं। इनसे बात करते हैं। शाहिद भाई, लोग अपडेट मांग रहे हैं कि अभी भी दुआ ज़हरा का जो केस है वो ख़त्म हो गया है या अभी भी कोई चलना है केस, इस पर पूरी बताएं। देखिए, ख़त्म हुआ ही नहीं है केस, तो अभी समझ लें कि बहुत बड़ी एक कानूनी जंग है जो जारी रहेगी। ये आसानी से ख़त्म होने वाला नहीं है, क्योंकि हमने देखा कि एक तो बाहिम्मत बाप है, बाहिम्मत वालदा है, तो वो अपनी बेटी को ऐसे किसी के हाथ छोड़ नहीं सकते। दूसरा ये है कि जो एक मुकदमा दर्ज हुआ था, आपको याद होगा, अल-फलाह थाने में, उसमें हमने रिपोर्ट किया कि 10 मुलजमान की कराची की जो जुडिशल मजिस्ट्रेट थे उन्होंने ज़मानत मंजूर की थी। लेकिन जो 2 मुलजमान, जो गवाह और निकाह खान, जिन्होंने खुद एतराफ़ किया था कि उनको तो पता ही नहीं कि उनका नाम इस्तेमाल हुआ और निकाह हुआ भी है नहीं हुआ, लेकिन जो है वो उन मुलजमान को अदालत ने जेल भेजा था, वो जेल में है। और उसके बाद फिर जो केस के तफ्तीशी अफसर हैं, पिछली समात पे आपको याद होगा कि अदालत ने बार बार बुलाया और यहाँ पर एक दूसरे एक अफसर ने आके बताया CIA के कि वो तो बीमार हैं, अस्पताल में एडमिट हैं और आ नहीं सकते। तो बहरहाल अदालत ने अब 16 जून को उनको तलब कर रखा है, यानी कि आज से 2-3 दिन के बाद। तो उसके बाद फिर वो पेशरफ्त रिपोर्ट तो वो पेश करेंगे कि आज ज़हीर की गिरफ्तारी क्यों नहीं डाली और इस केस की जो इन्वेस्टिगेशन है वो इन्वेस्टिगेशन की सूरत हाल क्या है, और ये सारी तफसीलात तो उन्होंने अब आगे जाके रखनी है। यानी कि पुलिस के ना केस ख़त्म हुआ है और ना ही जो वालिदैन का केस है वो ख़त्म नहीं हुआ, FIR अभी तक ख़त्म नहीं हुई, यानी कि सिचुएशन अभी बाकी है। दूसरा जो बड़ी और अहम बात ये है कि जो सिंध हाई कोर्ट का हुक्मनामा था, जिसमें बच्ची माइनर है और उसके बाद फिर आपके सामने अदालत ने जो है उनका मेडिकल करवाया, उसके बाद फिर वो स्कोप भी नहीं बनता था, लेकिन उसके बावजूद मेडिकल उन्होंने करवाया, और उसके बाद फिर लड़की को अपनी मर्ज़ी से जो है वो उन्होंने ज़िंदगी गुजारने का कहा कि वो जहाँ चाहे जा सकती है। और उसके बाद फिर हुकूमत की सवाबदीद का भी तज़किरा हुआ, तो उस पर काफ़ी जो है तहफ़्फ़ुज़ात हैं वालिदैन को। उसके ख़िलाफ़ ना सिर्फ सोचा जा रहा है कि सिंध हाई कोर्ट बल्कि सुप्रीम कोर्ट में भी दरख्वास्त दायर की जाए और इस बात को देखा जाए कि ये अदालत ने सिंध हाई कोर्ट का जो हुक्मनामा है वो यानी कि उनके हिसाब से तो वो गैर कानूनी है, यानी कि जो हाई कोर्ट का स्कोप नहीं था उससे बरक्स जाके बहुत आगे जाके अदालत ने जो फैसला दिया, तो लिहाजा उसको देखा जाए, कंसीडर किया जाए। और जो इस केस में अब तक कुछ हो चुका है, यानी कि सिंध पुलिस के रवैये, सूबाई हुकूमत के रवैया, और उसके अलावा जो आइनी और कानूनी हिसाब के से हट के शरई लिहाज से शादी हो भी सकती नहीं हो सकती, तो सारी जो है मुद्दा सुप्रीम कोर्ट के सामने भी रखा जाएगा। मेरी कल भी उनके जो 2000 के वालिद हैं मेहदी अली काज़मी साहब, उनसे गुफ्तगू हुई थी। तो आज यानी कि पीर के रोज़ उन्होंने मुझे कहा था कि शाम के औकात में आपको बड़ी खुशखबरी दूंगा। मैंने अभी तक अपने चैनल के लिए वीडियो नहीं बनाई, लेकिन ये उन्होंने मुझे कहा था, चूँकि वो आपको पता है कि वो हम पे भरोसा करते हैं, हम पे भी भरोसा करते हैं, हम पे भी भरोसा करते हैं, और हमने भी पूरी नेक नीति और ईमानदारी के साथ इस केस के लेके चल रहे हैं। हम लोग गुमराह कर रहे हैं, हम गुमराह नहीं कर रहे, लोग फैक्ट से हट के बात कर रहे हैं। देखें, बात यह है कि किसी मुजरिम को अगर फांसी की सज़ा भी हो जाती ना, तब भी उसके तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह पे बरकरार रहते हैं। आप उसके तहफ़्फ़ुज़ात या उसके राइट्स जो है ना वो नहीं छीन सकते। माँ बाप के जो राइट्स हैं वो कैसे आप छीन सकते हैं? तो ये अदालत का फ़ैसला अदालत के हिसाब से बिल्कुल कानूनी होगा। ज़हीर के हक़ में या दुआ की जो उसका स्टेटमेंट है उसकी मर्ज़ी के हिसाब से हुआ है, लेकिन जिनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ात दूर करना जो है वो ज़ाहिर अदालत नहीं करेगी, लेकिन ये है कि उसके ऊपर बात तो की जा सकती है। उस पर अदालत का अगर कोई फ़ैसला है तो उस पर दायरे की या एक हदूद में रह के तनकीद भी की जा सकती है। तो हम उनको इसलिए भी सपोर्ट कर रहे हैं कि जो उनके साथ हुआ है वो बड़ी जुल्म और ज़्यादती हुई है, यानी कि एक छोटी मासूम बच्ची को जो एक महज एक आप कह सकते हैं कि एक अंदाजे की बुनियाद पर मेडिकल सर्टिफिकेट बनाकर उसको औरत ज़ाहिर कर दिया। उसके बाद फिर आज हम देख रहे हैं कि वो सुकून से ज़हीर के साथ बैठी हुई है, तस्वीरें, वीडियोज़, ये वो। तो मैं एक तो कहूँगा कि अगर ऐसी औलाद जिसको माँ बाप की इज़्ज़त, तकरीम और माँ बाप
باپ کی جذبات اور احساسات اور ان کی محبت کا اندازہ نہیں ہے تو بدبختی ہو سکتی ہے جو اتنی سب کچھ ہونے کے باوجود معاشرے کی اور تنقید اور اس کے بعد بہت سارے لوگوں کی باتیں سننے کے باوجود عدالتوں میں, پولیس میں, حکومت میں, وزراء میں اور ہر مقام پر وہ دھکے کھانے کے باوجود بھی اگر آپ آج بھی ماں باپ اگر کھڑے ہوئے ہیں اور اپنے مدعے پہ قائم ہے کہ ان کو اپنے مدعے کے اوپر قائم ہے اور وہ اپنے مدعے پہ رہنا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی بیٹی واپس آ جائے, تو یہ چھوٹے ماں باپ نہیں ہے, معمولی ماں باپ نہیں ہے, یعنی کہ بڑے ماں باپ, بڑے جذبے والے ماں باپ ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ ان کی بیٹی واپس آئے. بیٹی کو احساس نہیں ہے اس بات کا, لیکن ماں باپ کو احساس ہے کہ یہ کل آج نہیں, آج تو سوانے خواب دکھا کے بڑی بڑی باتیں کر کے تو بچی کو انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا, گھیر لیا یا اس کو سارا کچھ کر لیا, لیکن کل کو بچی کا مستقبل خراب ہو سکتا ہے, بچی کی زندگی خطرے میں آ سکتی ہے, ساری پرابلم آ سکتی ہے. تو بہرحال یہ بڑی اہم چیز ہے. اب جو خاص طور پر چونکہ آج جو جوڈیشل مجسٹریٹ کا امید ہے کہ آج دوپہر تک یا شام تک تحریری حکم نامہ سامنے آ جائے گا, جو مین جو کیس ہے FIR میں جس میں 2 ملزمان جیل میں ہیں اور اس کے بعد پھر ظہیر کی گرفتاری یا دعا زہرا کی واپسی کے حوالے سے جو تحریری حکم نامہ ہے اور اس کے بعد تفتیشی افسر کو کس کنڈیشنز میں عدالت نے پابند کیا ہے کہ وہ آئے اور تفصیلی رپورٹ پیش کرے, وہ آج جب آ جائے گا ہم کوشش کریں گے کہ فردر بھی اس میں اپڈیٹ دیں. لیکن 16 جون جو ہے وہ زیادہ انتہائی اہم اس لیے بھی ہے کہ تفتیشی افسر کیا رپورٹ پیش کرتے ہیں, یعنی کہ جو خدشات تحفظات والدین کو تھے کہ پولیس نے ناانصافی کی, پولیس نے وہ رویہ اختیار نہیں کیا جو دوسرے کیسز میں اختیار کرتی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر یہ قانون بنانے کا کیا فائدہ تھا. صوبائی حکومت کا کتابوں میں اور بڑے دعوے کرنا اور نیشنلی اور انٹرنیشنلی سطح پر جو ہے اپنے آپ کو یہ ظاہر کرنے کی کیوں کوشش کی گئی جن قوانین پر اگر عمل درآمد نہیں کرنا, یعنی کہ 16 اور 18 سال کی عمر کی حد کا اگر آپ نے فائدہ نہیں اٹھانا یا عوام کو اپنے عوام کی یا لوگوں کی بیٹیاں محفوظ نہیں ہیں اس قانون کے پاس ہونے کے باوجود, پھر یہ قانون تو ردی کی ٹوکری ہے. یعنی کہ اس دن یہ فیصلہ ہوگا کہ کیا جو پولیس ہے وہ رپورٹ اپنی جب پیش کرتی ہے تو اس رپورٹ میں وہ کیا لکھتے ہیں, کیا ظہیر کو انہوں نے بری و ذمہ قرار دے دیا ہے, کیا یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے, یا اس کے بعد پھر کیا ظہیر کو عدالت جو تحریری حکم نامہ آئے گا اس سے پتہ لگے گا کہ کیا ظہیر واقعی پیش ہوگا یا اس میں مزید کیا ہو سکتا ہے. اچھا, آپ نے ایک بات کی کہ جو نکاح جس نے پڑھوایا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے نکاح نہیں پڑھایا, اگر کیا اس کے نام نکاح نامے پہ ہیں جس نے نکاح نامہ پڑھا ہے, اگر وہ نہیں مان رہے تو اس کا مطلب کہ نکاح جو جائز ہوتا ہے کہ نہیں؟ دیکھیں وہ تو تسلیم کر رہا ہے, ہم نے خود اسٹیٹمنٹ اس کے چلائے ہیں کورٹ روم میں, جب اس کا بیان ہوا تھا, جب جج نے بھی پوچھا وہاں تو وہ خود بار بار کہہ رہا تھا کہ اس کا تو نکاح ہوا ہی نہیں ہے. لیکن پولیس کی غفلت اور لاپرواہی یہ ہے کہ جن دیگر جو ملزمان کو پکڑا ان کو نکال دیا گیا, اس کے بعد پھر جج نے بھی ان کو کیس سے ڈسچارج کر دیا. جو جوڈیشل مجسٹریٹ 10 ملزمان کو, جس میں ظہیر کا بھائی, یہاں پر آپ نے اس دن دیکھا کیسے وہ ایسا لگ رہا تھا کہ ذہنی معذور ہے, وہ جس طرح حلیہ بنا کے بیٹھا ہوا تھا. اب کل پرسوں میں ویڈیو میں دیکھ رہا تھا وہ تو بڑی بڑی وہاں باتیں کر رہا تھا جیسا کوئی چیمپئن ہی نہیں ہے دنیا میں. ظہیر کا بھائی یعنی کہ یہاں پر وہ اس طرح لاچارگی اور بیچارگی ظاہر کر رہا تھا, اور وہاں لاہور جانے کے بعد جب یہاں سے ضمانت پر یا کیس سے ڈسچارج ہونے کے بعد جب وہاں پہنچا تو اس جیسے کوئی دنیا کا ایک عقل مند آدمی نہیں ہے. تو یہ مطلب بنیادی طور پر یہ ایک مکار اور ایک سمجھ لیں کہ ایک دوغلی فیملی ہے جنہوں نے دعا کے ساتھ جو ہے وہ آگے اس کا مستقبل خراب کر سکتے ہیں. اس لیے تو ماں باپ زیادہ فکر مند ہے, یہ آگے دیکھنا پڑے گا. باقی یہ ہے کہ یہ کیس ختم نہیں ہوا, کیس میں چونکہ وہ 2 مرکزی جو ملزمان ہیں اگر ان کا قصور نہ ہوتا تو جوڈیشل مجسٹریٹ دیگر جو ملزمان تھے ان کو چھوڑ دیا تھا, ان کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. جو شروع میں 2 ملزمان گرفتار ہوئے تھے ان کو عدالت نے جیل بھیج دیا تھا. اب جو کیس میں 16 تاریخ کو کا جو دن ہے 16 جون کا وہ بڑا اہم ہے. اس دن یہ اس کیس کا تعین ہوگا کہ کیا کیس مزید چلے گا یا ظہیر اور دعا کی جو واپسی ہے وہ اس کیس کی یا اس کیس کے جو تفتیشی افسر ہیں اس سے جڑی ہے کہ وہ آگے کیا پیش رفت رپورٹ پیش کرتے ہیں. جی ناظرین, آپ نے سینئر رپورٹر کی بات سنی. 16 تاریخ کو جو ہے وہ دوبارہ ٹرائل کورٹ میں جو آئیو ہیں ان کو رپورٹ پیش کرنی ہے کہ جو ملزم ہیں, جو مرکزی ملزم ہیں, جو اس کو کیوں نہیں پکڑا گیا, اس پہ جو ہے وہ سوالات اٹھ رہے ہیں. کہ دوسری جانب جو ہے وہ اب 16 تاریخ پہ جو دیکھا جائے گا کہ ٹرائل کورٹ میں کیا ہوتا ہے. دوسری اب کیا اس پہ آنے والے دنوں میں جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ تو ہم بتائیں گے, لیکن کیا اس میں والدین کے ملنے کے لیے کوئی راستہ ہے کہ نہیں, اس پہ بھی ہم آگے چل کے جو ہے وہ قانون دان ہوگا, ہم ان سے بات کریں گے کہ والدین کا حق کتنا ہے کہ والدین سے جو ہے وہ ملنے دیا جائے کہ نہیں. جی.